सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सलाम है मर्द आहन मर्द हुर आसफ अली जरदारी पर। सलाम है पीपल पार्टी के उन तमाम लीडरशिप और कारकुनान को जिन्होंने अपनी पार्टी की तमाम लीडरशिप, बड़ी बड़ी लीडरशिप, क्या जुल्फकार अली भुट्टो था जिसको फांसी दी गई, क्या बेनजीर भुट्टो था शहीद थी जिनको राह चलते स्नाइपर से कत्ल करवाया गया, शहीद करवाया गया, क्या मुर्तजा भुट्टो थे जिनको शहीद करवाया गया, क्या शाहनवाज भुट्टो थे जिनको जहर दे के मारा गया, क्या इनकी वालदा थी अजीम औरत नुसरत भुट्टो जिनको जो सर में डंडे पड़े जब एहतजाज में और उनकी वजह से वो अपनी याददाश्त भी खो बैठी और उसके बाद वो उस बीमारी से उठ ना पाई और फाइनली शी डाइड। मगर सलाम मैंने पहला जरदारी साहब को इसलिए किया कि इस सब के बावजूद जब उन्होंने नारा लगाया था कि पाकिस्तान खपे, मैं उस दिन इस बंदे का मुरीद हो गया था। अब उसके बाद कोई ये नई बात नहीं है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी एहतजाज करती है, पॉलिटिकल पार्टी पे कोई मामला तंग हो जाते हैं। फातिमा जिन्नाह जैसी, मोहतरमा फातिमा जिन्नाह जैसी लीडरशिप के ऊपर भी एक वक्त आया था कि उनके ऊपर भी FIRs हुई थी, नाजायज हुई थी, गलत हुई थी, मगर मोहतरमा ने नहीं कभी उठ के नारा लगाया कि मेरे भाई ने ये मुल्क बनाया, मैंने ये मुल्क बनाया, अब आज मैं ये मुल्क तोड़ने का ऐलान करती हूं। मगर ये सारी वो लीडरशिप थी। मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर बहुत सारी सोबतें आई, जेल काटी उन्होंने दर बदर हुए, उसके बाद चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया, फिर वापस आए। अब ये पॉलिटिकल लीडरशिप पे पूरी दुनिया में सोबतें आती हैं। जो अभी मैं रिसेंटली आपको ट्रंप की मिसाल हमारे सामने है, ट्रंप के ऊपर क्या नहीं हुआ पिछले 5 साल में, उसने नहीं कभी अमेरिका से सेपरेशन का ऐलान करने का सोचा। अब ये एक महसूस जमात जो सिर्फ अपने ही नैरेटिव में जो फंसती जा रही है, अब जब उसके ऊपर घेरा तंग हुआ है तो उन्होंने फाइनल कार्ड क्या खेलना शुरू कर दिया है कि वो आ गए हैं प्रोविंशियलिज्म पे। ये नारा जब नवाज शरीफ ने लगाया था, जाग पंजाबी जाग, 1988 में जब कौमी असेंबली का इलेक्शन वो हारे थे, तो उस इलेक्शन हारने के बाद जब उन्होंने सूबाई असेंबली का एक दिन छोड़ के अगले दिन इलेक्शन था तो जाग पंजाबी जाग का नारा लगाया था, हमने उस वक्त भी इसको कंडेम किया था। उस वक्त भी नवाज शरीफ गलत था। लेकिन ये मैं अब PTI जैसी जो एक नेशनल जमात है जिसका इस वक्त फॉलोअर जो है वो कराची से लेके, बल्कि कराची से भी आगे चले जाएं तो उस वहां से लेके जो खैबर पख्तूनख्वा के आखिरी कोने तक है, बलूचिस्तान में है, कश्मीर में है, गिलगित बल्तिस्तान में है, जो सच है वो सच है। उस जमात की एक महसूस लीडरशिप जो अपनी नाकामियों, गलत प्लानिंग और अपनी नॉन पॉलिटिकल विजन की वजह से जो कॉर्नर होती जा रही है, उसने अब प्रोविंशियलिज्म का कार्ड खेलना शुरू कर दिया। एक खास तरीके से पूरी तदबीरें और एक सोशल कैंपेन पंजाबी और पख्तून की लड़ाई करवाने की। अब इसमें आप देखें क्या हो रहा है, ये बुल फाइट हो रही है और साथ वाले लोग क्या है, हल्लाशेरी बुल्स को दे रहे हैं। अब बुल्स कौन है? दोनों एक फैमिली के, एक स्पीशीज के आपस में लड़ किस बात पे रहे हैं उनको पता ही नहीं है। दे डोंट नो। कोई सामने खाना नहीं पड़ा हुआ जिसके ऊपर लड़ाई हो रही है, कोई उनके बच्चे नहीं आपस में लड़े जिनके ऊपर, बट लड़ ये बुल्स क्यों रहे हैं कि इर्द गिर्द वाले हल्लाशेरी इतनी दे रहे हैं। वो इर्द गिर्द वाले कौन है? वो है जो PhD प्रोफेसर जो सो कॉल्ड बैठा हुआ है ना, गिल साहब, वो जो ये दीवारों पे वो इर्द गिर्द वाले हल्लाशेरी, और ये जो इस वक्त के PK के कुछ लोग हैं जो पंजाबी और पख्तून को इन बुल की तरह आपस में लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा चलेगा नहीं है। मेरी बात याद रखिएगा कि यूनिटी इज स्ट्रेंथ। ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पे बना था। हमारा कल्चर एक है, हमारा खाना पीना एक है। हमारी क्रिकेट की टीम जब खेलती है तो जब अफरीदी जब बोल्ड करता है या पिछला अफरीदी जब छक्का मारता था तो उस वक्त कोई नहीं सोचता था कि ये तो पठान है, इस पे महाजर जो है ये पंजाबी को खुश नहीं होना चाहिए। आज बाबर आजम जब छक्का मारता है
تو پٹھان بھی اتنا ہی خوش ہوتا ہے جتنا پنجابی خوش ہوتا ہے. تو یہ کون لوگ ہیں جو دیوار کے اوپر بیٹھ کے ان کو لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میں اپنی پبلک کو بھی اور میں اپنی تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو بھی یہ میں واضح طور پہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے ایسے کسی بندے کو نہ سنیں نہ اس کو اپریشیٹ کریں جو اس وقت قوم کے بیچ میں، کبھی وہ شخص قوم کا سگا نہیں ہو سکتا جو قوم کو لڑانے کی بات کرے. اقبال نے کیا خوب میرا اگر پوری اقبال کی جو میں نے پوئٹری پڑھی ہے اس میں سے جو میرا موسٹ فیوریٹ شعر ہے نا وہ ان کا یہ ہے کہ فرد قائم ہے ربط ملت سے تنہا کچھ نہیں، فرد قائم ہے ربط ملت سے تنہا کچھ نہیں، موج دریا میں ہے بیرون دریا کچھ نہیں. اب اس شعر کو ذرا غور سے دیکھیں کہ موج دریا میں ہے بیرون دریا کچھ نہیں، کہ وہ جو لہر ہوتی ہے اس لہر کی جو دہشت ہوتی ہے جب دور سے آ رہی ہوتی ہے تو وہ بڑی خوفزدہ لگتی ہے، بڑا پرسیپشن اس کی ہوتی ہے کہ یہ تو کھا جائے گی، جہاز کے جہاز کھا جائے گی. لیکن اگر وہ لہر کا پورا اتنا پیس نکال کے آپ باہر ریت پہ رکھ دیں گے تو اس لہر کی کیا ہیبت اور موج رہ جائے گی کہ اس کے وہ تو پانی سیپ جائے گا، اس کو چند ریت کے ذرے اس کو پی جائیں گے. مگر جب تک وہ سمندر کے اندر ہے وہ لہر ہیبت زدہ بھی ہے، وہ لہر تباہ کن بھی ہے، اور اس لہر کی اپنی ایک ویلیو ہے. یہی اقبال کہہ گیا کہ فرد قائم ہے ربط ملت سے. یہ قومیں ہم آپس میں جب تک ربط ملت میں ہیں تو ہماری دہشت بھی ہے، ہم ایک واحد مسلم اٹامک پار ہے. یہ جس چیز کی تکلیف ہے. اب میں آخر پہ ایک میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کی خلافت کا ایک میں واقعہ بیان کرتا جاؤں، اور یہ میرا میسج اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ہے، پولیٹیکل پارٹیز کے لیے بھی ہے، پبلک کے لیے بھی ہے، سیکیورٹی فورسز کے لیے بھی ہے، اور تمام ان تھنک ٹینکس کے لیے ہے جو اس وقت پاکستان کی خیر خواہی چاہتے ہیں. وہ واقعہ اس طرح ہے کہ دو عورتیں ایک بچے کو خلیفہ کے پاس لے آئیں اور دونوں کلیم کر رہی تھی کہ ہم اس کی ماں ہیں. آپ نے بڑے تحمل سے آپ نے کہا ابھی فیصلہ کر دیتے ہیں، تلوار لے کے آؤ. تلوار آئی، بچے کو لٹایا نیچے، آپ نے اس کو بچے کے اوپر ہاف میں تلوار رکھی اور بچہ کاٹنے لگے تو دونوں ایک دم چیخ پڑی کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ تو آپ نے کہا کہ میں تم دونوں کلیم کر رہی ہو کہ یہ بچہ ہمارا ہے تو میں اس کو آدھا آدھا کاٹ کے آپ دونوں کو آدھا آدھا دے دیتا ہوں، آپ دونوں راضی. ان میں سے ایک ماں تڑپ کے بولی کہ نہیں، آپ کاٹے نا، آپ یہ بچہ دوسری کو دے دیں. تو آپ نے اٹھا کے بچہ اس کو دے دیا جس نے کاٹنے سے منع کیا تھا. اب میری اس مثال کو تھوڑا سا سمجھیں. یہ ملک وہ بچہ ہے اور ہم سب اس کے کلیمیٹ ہیں. آج قربانی اس نے دینی ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ ملک ادھر ہے. وہ چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ سیکیورٹی فورسز ہیں، چاہے پولیٹیکل پارٹیز ہیں، چاہے پبلک ہے، اور چاہے ہمارے تھنک ٹینکس ہیں. اس بات کو سمجھیں کہ یہ ملک کس کا ہے. جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ ملک ہمارا ہے، آج وہ اپنی رنجشیں جو ہیں وہ قربان کرتے ہیں. آج وہ اپنے پرسنل جو اینیمیٹیز ہیں ان کو قربان کرتے ہیں. ملک رہتا ہے تو ہم رہتے ہیں. فرد قائم ہے ربط ملت سے تنہا کچھ نہیں، موج دریا میں ہے بیرون دریا کچھ نہیں. اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے.